बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जौहरी मुआहदे के हवाले से ईरान के हवाले से कुछ बात की गई है सदर ट्रंप की जानब से, ये आपको मैं बताऊंगा। और दूसरा, पाकिस्तानी पायलट्स ने J-17 को 4 चांद लगाए हैं। इंडोनेशिया चीनी तैयारे खरीदने पर कैसे तैयार हुई है, ये भी डिटेल आज मैं आपके सामने रखूंगा। और दूसरी बात आपको मैंने ये बतानी है कि ईरानी सुप्रीम लीडर ने जौहरी प्रोग्राम पर अमेरिकी तजवीज मुस्तरद कर दी है। कैसे मुस्तरद की है, ये 3 खबरें हैं जो बड़ी खबरें हैं और जो आपको बताई जाएंगी। लेकिन आपका फर्ज बनता है कि आप फौरी तौर पे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि पहले वीडियोस रेगुलर नहीं की जा रही थी उस तरह, अब प्रॉपर की जाएंगी और आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले जो बात करनी है वो ये करनी है कि सदर ट्रंप, अमेरिकी सदर ट्रंप, उसने क्या बात की है कि जनाब दुनिया में दोबारा से ईरान के हवाले से काफी ज्यादा मसाइल नजर आने लग गए हैं कि ईरान पे इसराइल पहले ही हमला करने की तैयारी कर रहा है। अब अमेरिका की तरफ से जो मुज़ाकरात चल रही हैं ईरान के साथ, उसके बाद क्या सूरत हाल है, ये आपको मैंने बतानी है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जौहरी मुआहदे के हवाले से ईरान सुस्त रवि का मुजाहरा कर रहा है, ये ट्रंप ने बताया। अमेरिकी सदर ट्रंप ने बुध को ये ईरान पर जौहरी मुआहदे पर सुस्त रवि इख्तियार करने का इल्जाम लगा दिया है। ये बात ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के बयान के जवाब में थी, जिन्होंने कहा कि जौहरी मुआहदे के हवाले से अमेरिका की तजवीज ईरान के कौमी मफाद के खिलाफ है। दोनों मालिक ने अप्रैल से लेकर अब तक मुज़ाकरात के 5 दौर मुनक्कद किए हैं ताकि बड़ी ताकतों के साथ मुआहदे को तब्दील करने के लिए एक नया मुआहदा किया जा सके, जिसे ट्रंप 2018 में अपनी आया ईरान यूरेनियम की अफसुदगी जारी रख सकता है या नहीं। हफ्ते के रोज ईरान ने कहा कि इसे ओमानी सालसों के जरिए अमरीकी तजवीज मौसूल हुई। इसकी तफसीलात अवामी सतह पर जाहिर नहीं की गई। खामनाई ने एक टेलीविजन इंटरव्यू में 1979 के इस्लामी इनकलाब के नजरियात का जिक्र करते हुए कहा, अमरीकियों की तरफ से पेश की गई तजवीज 100% आज़ादी और खुद मुख्तारी के तसव्वुरात के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि आज़ादी का मतलब यह है कि अमरीका और अमरीका जैसे ममालिक की तरफ से ग्रीन लाइट का इंतजार न किया जाए। ईरान का यूरेनियम की अफसुदगी एक बड़ा तनाज़ा बनकर उभरा है और ट्रंप ने पीर को कहा था कि इनकी इंतजामिया किसी भी अफसुदगी की इजाजत नहीं देगी। बुध को ट्रुथ सोशल पर एक पोस्ट में ट्रंप ने कहा कि उन्होंने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से बात की, जिन्होंने तजवीज किया कि ईरान के साथ बातचीत में हिस्सा लेंगे। ट्रंप ने लिखा, मेरी राय है कि ईरान इस इंतहाई अहम मामले पर अपने फैसले पर सुस्त रवि का मुजाहरा कर रहा है और हमें बहुत कम वक्त में इसका कतई जवाब दरकार होगा। यानी कि अमेरिका फौरी तौर पे जवाब चाह रहा है ईरान की तरफ से और ईरान पे इल्जाम लगा रहा है कि ईरान जो है तमाम मामलात को सुस्त कर रहा है। और हो सकता है कि इसकी आड़ में जो एक और नैरेटिव है जो मैं बताना चाह रहा हूं कि वो कह रहे हैं कि ईरान इस आड़ में अपना जो एटमी प्रोग्राम है वो जारी रखे हुए है और हो सकता है कि इस आने वाले दिनों में ईरान एक एटमी ताकत बनने का ऐलान भी कर दे। बहरहाल खामनाई ने कहा है कि अफसुदगी ईरान के जौहरी प्रोग्राम की कलीद है और अमेरिका इस मामले पर कुछ नहीं कह सकता। उन्होंने कहा कि अगर हमारे पास 100 जौहरी पावर प्लांट्स हैं लेकिन इनकी अफसुदगी नहीं है तो वो हमारे किसी काम के नहीं होंगे, क्योंकि एटमी पावर प्लांट को चलाने के लिए ईंधन की जरूरत होती है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने मंगल को रिपोर्ट किया था कि अमेरिकी तजवीज में एक ऐसा इंतजाम शामिल है जो ईरान को कम सतह पर यूरेनियम की अफसुदगी जारी कर रखने की इजाजत देगा, क्योंकि अमेरिका और दीगर ममालिक एक मजीद तफसीली मंसूबा तैयार करेंगे जिसका मकसद ईरान के जौहरी हथियारों के रास्ते को रोकना है। इसमें कहा गया है कि इस तजवीज में अमेरिका को ईरान के लिए जौहरी पावर प्लांट्स की तामीर और इलाकाई ममालिक के कंसोर्शियम के जरिए इंतजाम अफसुदगी की तनसीबात की तामीर में मुआवनत के लिए बातचीत की जाएगी। ईरान ने पहले कहा था कि वो यूरेनियम की अफसुदगी पर आर्जी हदबंदी और इलाकाई जौहरी ईंधन के कंसोर्शियम के क़याम पर गौर करने के लिए तैयार है, लेकिन इसने जोर दिया है कि इस तरह के कंसोर्शियम का किसी भी तरह से ईरान के लिए यूरेनियम अफसुदगी के लिए प्रोग्राम को तब्दील करने का इरादा नहीं। ईरान के चीफ मुज़ाकरात कार वजीर खारजा अब्बास अरागची ने बुध के रोज एक्स पर एक पोस्ट में लिखा था कि जौहरी हथियार ना बनाने पर बात हो सकती है लेकिन अफसुदगी ना करने पर कोई मुआहदा नहीं हो सकता। ईरान इस वक्त यूरेनियम को 60% तक
افزودہ کر رہا ہے جو سن 2015 کے معاہدے میں طے شدہ 3.67% کی حد سے کہیں زیادہ ہے، لیکن پھر بھی جوہری وار ہیڈ کے لیے درکار 90% کی حد سے کم ہے۔ دوستو آگے چلتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے فوری طور پر ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں ان کا بیان بھی میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں کہ ایرانی سپریم لیڈر نے جوہری پروگرام پر امریکی تجویز مسترد کر دی۔ یورینیم افزودگی جاری رکھنے کا عزم ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے یورینیم کی افزودگی ترک کرنا 100% ملکی مفادات کے خلاف قرار دیتے ہوئے تہران کے جوہری معاملات پر دہائیوں سے جاری تنازع حل کرنے کے لیے مذاکرات میں امریکی مرکزی مطالبے کو مسترد کر دیا ہے۔ یہ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق آیت اللہ خامنائی نے جوہری مذاکرات روکنے کے بارے میں کچھ نہیں کہا، تاہم ان کا کہنا تھا کہ امریکی تجویز ہماری قوم کے خود انحصاری پر یقین اور ہم کر سکتے ہیں کہ اصولوں سے متصادم ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے اسلامی جمہوریہ ایران کے بانی روح اللہ خامنائی کی برسی کے موقع پر ٹی وی میں خطاب میں کہا ہے کہ امریکہ کی پیشکش ہماری خود مختاری اور عزت نفس کے خلاف ہے۔ مزید کہا تھا کہ یورینیم کی افزودگی ہماری جوہری پروگرام کا اہم حصہ ہے اور دشمن اس پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کی جانب سے جوہری پیشکش ہمارے مفادات کے 100% خلاف ہے۔ مغرور اور بدتمیز امریکہ متعدد بار ہم سے یہ مطالبہ کرتا رہا ہے کہ ہمارے پاس جوہری پروگرام نہیں ہونا چاہیے۔ تم کون ہوتے ہو یہ فیصلہ کرنے والے کہ ہمیں یورینیم کی افزودگی کرنی چاہیے یا نہیں؟ انہوں نے کہا کہ آزادی کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اور اس جیسے ممالک کی طرف سے اجازت کا انتظار نہ کیا جائے۔ آیت اللہ خامنائی کا مزید کہنا تھا کہ اگر ہمارے پاس 100 نیوکلیئر پاور پلانٹس موجود ہیں لیکن یورینیم نہیں تو پھر ایسے پلانٹس کا کوئی فائدہ نہیں، وہ ہمارے کسی کام کے نہیں ہو سکتے، کیونکہ نیوکلیئر پاور پلانٹس کو فیول کی ضرورت ہوتی ہے اور اگر ہم ڈومیسٹک سطح پر فیول کی پیداوار نہیں کر سکتے تو اس کے لیے ہمیں امریکہ کے پاس جانا پڑے گا جہاں ہمیں بہت زیادہ شرائط کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تہران کے مطابق جوہری ٹیکنالوجی کے اصول کا مقصد امن ہے۔ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی IAEA نے مئی 2025 کے آخری ہفتے میں جاری ہونے والے اپنے سماعی رپورٹ میں بتایا تھا کہ ایران یورینیم کی افزودگی میں تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ایران اس وقت بھی طے شدہ حدود سے زیادہ یورینیم کی افزودگی کر رہا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایران اس وقت 60% یورینیم کی افزودگی کر رہا ہے، حالانکہ 2015 میں ہونے والے معاہدے میں یہ صرف 3.67% تھا۔ رپورٹس کے مطابق انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی میٹنگ رواں ماہ ویانا میں شیڈول ہے، جہاں ایران کی جوہری طاقت کے حصول کی کوششوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ واضح رہے کہ امریکہ کی جانب سے نئی جوہری تجویز ثالث کا کردار ادا کرنے والے ملک عمان نے پیش کی تھی۔ اس دوران ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ مشرق وسطیٰ کے نمائندے اور اسٹیو وٹکوف کے درمیان بات چیت بھی ہوئی تھی۔ مذاکرات کے 5 اتوار کے بعد بھی کوئی جوہری تجویز پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ جوہری تجویز میں سب سے اہم یورینیم کی افزودگی کا معاملہ بھی زیر بحث آیا، تاہم اس میں فریقین اپنے موقف پر قائم رہے۔ ایران یورینیم کی افزودگی کو اپنی سرزمین پر جاری رکھنے پر ڈٹا ہوا ہے تو ساتھ ہی ایران نے یورینیم کے ذخیرے کو بیرون ملک منتقل کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ جناب سب سے آخر میں ایک بہت اہم خبر ہے، پاکستانی پائلٹس نے JF-10 کو 4 چاند لگائے۔ انڈونیشیا چینی طیارے خریدنے پر تیار ہو چکا ہے اور پاکستانی ایئر فورس کے پائلٹس کی شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے دنیا کی سب سے بڑی مسلم آبادی والے ملک انڈونیشیا نے چینی ساختہ J-10 جنگی طیارے خریدنے پر سنجیدگی سے غور کرنا شروع کر دیا ہے۔ انڈونیشیا گزشتہ 1 برس سے چین کے ساتھ J-10 طیاروں کی خریداری کے لیے بات چیت کر رہا تھا، تاہم پاکستانی J-10 طیاروں کے ہاتھوں بھارتی طیارے مار گرائے جانے کی رپورٹس کے بعد اس کی مذکورہ طیاروں میں دلچسپی بڑھ گئی ہے۔ واضح ہے انڈونیشیا حالیہ برسوں میں اپنی پرانی فوجی مشینری کو جدید بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ سن 2022 میں انڈونیشیا نے 8.1 ارب مالیت کے 42 فرانسیسی رافیل طیارے خریدے، جن میں سے 6 طیارے آئندہ سال فراہم کیے جائیں گے۔ انڈونیشیا امریکی ساختہ F-15EX طیاروں کی خریداری کو حتمی شکل دینے پر بھی غور کر رہا ہے۔ انڈونیشی نائب وزیر دفاع اور ریٹائرڈ ایئر مارشل
डोनी एरमावान और इंडोनेशियन नायब वजीर दिफा और रिटायर्ड मार्शल जनाब, उन्होंने कहा है कि हमारी चीन से बातचीत हो रही है और इन्हें हमें बहुत कुछ पेश किया है, बातचीत हो रही है और उन्होंने हमें बहुत कुछ पेश किया है, जिनमें J-10 समेत कुछ बहरी जहाज, असला और भी चीजें शामिल हैं। जनाब, ये दुनिया बदल रही है, दुनिया बड़ी तेजी के साथ बदल रही है। पाकिस्तान के शाहीनों ने ऐसा काम किया कि चीनी जो हथियार हैं उनकी आलमी मंडी में डिमांड बढ़ गई है, और साथ साथ जो और दीगर इस्लामी ममालिक हैं जो जनूबी एशिया में वाक़ हैं, उन्होंने भी डिमांड करनी शुरू कर दी है चाइनीज हथियारों की। पाकिस्तानी एयर फोर्स को सलाम पेश करें कि ये वो एयर फोर्स है जिसकी क़यादत इस वक्त ऐसे आदमी के पास है जनाब कि जिसने जनाब 2047 का विजन भी पेश कर दिया है। ये वो कौम का लीडर, वो कौम का सिपाही, वो एयर फोर्स का लीडर है कि जिसने 100 साल पाकिस्तान के कंप्लीट होने पर पहले ही 2047 का विजन दे दिया है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक इन्हें कायम और दायम रखे। मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह अगले व्लॉग में दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।